काफिर है तो पढ़ लो। खुदा कुरान में कहता है मोहम्मद राज साढ़े त्रै बजे का मुल्तान निकलता हूं पढ़ते ज्यारत नसीब थी। मोहम्मद पालने वाला अगर काफिर है तो पढ़ लो। खुदा कुरान में कहता है मोहम्मद मैंने पाला है, जो दावा तुम्हारा है वो अमल भी दिखाओ, जो दावा तुम्हारा है वो अमल भी दिखाओ, आओ जरा सुन्नत के तकाजे भी निभाओ। सुन्नत का कानून यह है जो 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 मोहम्मद ने किया वो आपको करना है। तीसरा रास्ता मौलवी के पास बच गया, मौला ने पहलवान बनाया नहीं। मैं कह रहा हूँ जो दावा तुम्हारा है वो अमल भी दिखाओ, आओ जरा सुन्नत के तकाजे भी निभाओ। या मानो मोहम्मद के निकाह खान को मोमिन, या तुम भी निकाह फिर किसी काफिर से पढ़ा। तकसीम आपने खुद देखनी है, हालात बड़े खतरनाक है। वाजे मुझे करना है फकत अपना अकीदा, मतलब कोई बहस या तकरार नहीं है, ये बहस लफ्ज है, बहस नहीं है, इसमें मैं बहस नहीं करना चाहता। वादे मुझे करना है फकत अपना अकीदा, बस लफ्जों की तकसीम आपने देखनी है, दुआ आप बेसाख्ता देंगे। मतलूब कोई बहस या तकरार नहीं है, मलऊन है मलऊन है मलऊन है वो शख्स। मलऊन है मलऊन है मलऊन है वो शख्स जो बिंदे मोहम्मद का वफादार। जो जो बिंदे मोहम्मद का वफादार नहीं है, बड़े अरसे में आया हूँ, बहुत पहले मैंने पढ़े थी चार जबान। मौला आपको सलामत रखे, जिंदगी नहीं मुझे करबला में गिरफ्तार कर लिया, जंजीर जंजीर करके आ रहा था, ये हैदर भाई साहब थे, इनका आप यहाँ वादा करो। मैंने कहा ठीक है, मौला आपको सलामत रखे। बड़ी मशहूर हदीस है सब कायनात की, तर्जमा मैं अपने हिसाब से क्या करता हूँ, तर्जमा गलत हो गया मौलवी मुझे पकड़ गया। वैसे मैं मौलवी को जवाब दे नहीं हूँ, मैं मौला को जवाब दे रहा हूँ, लेकिन फिर भी इनकी ख्वाहिश भी पूरी हो जाए। अच्छा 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 बड़ी मशहूर हदीस सरकार कायनात की के मेरे भाई अली की मोहब्बत अपनी औलादों को पेश करो, अगर वो माल जाए तो आलम के नीचे शोकी का सजदा अदा करो, वरना अपने घरों की पड़ताल करो, आने जाने वालों पे नजर रखो। बस बस मैं इधर आया हुआ, आपने कहा उर्दू में कहते हैं, आपने कहा बहलोल भाई आप इस वक्त रात में कहां जाओगे, आज आज यही ठहर जाओ, ये जेन मेरे दुआ में अपने हिस्से की समेट लूंगा कि हदीस सरकार आलम की तर्जुमा ठहरी, हदीस सरकार आलम की तर्जुमा ठहरी, अरे सबब अली से मोहब्बत का मेरी माँ ठहरी, हदीस सरकार आलम की तर्जुमा ठहरी, सबब अली से मोहब्बत का मेरी माँ ठहरी, अरे अदू अली के कभी अपनी माँ से पूछ जरा, कहाँ कहाँ से वो गुजरी कहाँ कहाँ। जैसे आपने शुरू फोन किया कहाँ कहाँ से कुछ बदल ब्लाक देना था, कहाँ कहाँ से बोल सिंदरी कहाँ कहाँ ठहरी। मुल्ला तुम्हारी माँ की खबासत का है समर, मुल्ला तुम्हारी माँ की खबासत का है समर, वरना अली से बख्श का कोई जवाज है, कोई और वजह नहीं, रसूल ने तुम्हें यही बताया कि अली तो इसे बख्श करेगा सिर्फ हराम दादा। मुल्ला तुम्हारी माँ की खबासत का है समर, नमाजें पढ़ ली उसे दे दिया, रोजे रख लिए,
آیت نہیں آئی کہ اليوم اکملت لکم دینکم، دین مکمل نہیں ہوا. ادھر رسول نے کہا علی ولی اللہ، ادھر دین مکمل ہونے کی سند آ گئی. بس یہ ذہن میرے باپ، میں اپنی مرضی کی کیا کرتا ہوں. ملا تمہاری ماں کی خباست کا ہے سمارے، ورنہ علی سے بغض کا کوئی بیٹا فکر نکلا، ورنہ علی سے بغض کا کوئی جواز ہے؟ ارے جس کے بغیر دین مکمل نہ ہو سکے، اس کے بغیر کیسے مکمل نماز؟ ستا پیا تھا شیر میں کتنا کو آپ کو سنا رہا ہوں، اس ماحول کا نہیں ہے لیکن میں سنا رہا ہوں. ستم کے تیر سے اصغر نے مسکرا کے کہا، ستم کے تیر سے اصغر نے مسکرا کے کہا، ارے تجھے تو ڈھونڈ رہا تھا میں 6 مہینوں سے. ستم کے تیر سے اصغر نے مسکرا کے کہا، تجھے تو ڈھونڈ رہا تھا میں 6 مہینوں سے. بھائی اپنے پھر حسین سے مانگے کوئی یزید، ایسا جملہ آپ کبھی سنا نہیں ہوگا. بھائی اپنے پھر حسین سے مانگے کوئی یزید، توحید کے مزاج کا دستور لکھ دیا. بھائی اپنے پھر کوئی بات نہیں، بہت دعا دیں گے. بھائی اپنے پھر حسین سے مانگے کوئی یزید، توحید کے مزاج کا دستور لکھ دیا. اور اصغر نے مسکرا کے سرے دشت کربلا، اصغر نے مسکیا کیا ہے، اصغر نے مسکرا کے سرے دشت کربلا ہر ظلم کی زمین پہ مجبور لکھ دیا. ظلم کی زمین پہ مجبور لکھ دیا، تطہیر کے سلطان کے آنگن کی خوشی ہے. خوشی اسی طرح منائی جاتی جس طرح آپ منا رہے ہیں. تطہیر کے سلطان کے انتہائی مختصر پڑھا، معافی مانگ کے حیدر بھائی سے، میرے بزرگ پیچھے بیٹھے مجھے شرم آ رہی ہے. تطہیر کے سلطان کے آنگن کی خوشی ہے، سرور کے نگہبان کے آنگن کی خوشی ہے. نہ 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 نہیں، میں نہیں اتنا بھی جلدی نہیں پڑھوں گا میں. تطہیر کے سلطان کے آنگن کی خوشی ہے، سرور کے نگہبان کے آنگن کی خوشی ہے. ارے باز نہ منا پائے گا شابان کی خوشیاں، باز نہ منا پائے گا شابان کی خوشیاں. کیوں؟ شابان میں تو حضرت عمران کی